अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नवीद सिद्दीकी। बहुत बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं गुज़िश्ता हफ्ते पाकिस्तान और भारत की कशीदगी के बाद। भारत के 7 मई को पाकिस्तान के ऊपर हमले और फिर दोबारा 9 और 10 मई की रात को पाकिस्तान के ऊपर हमले और फिर पाकिस्तान की एक भरपूर जवाबी कार्रवाई के बाद जो भारतीय तोपों के जो रुख थे वो उनकी अपनी तरफ हो गए और ख़ामोश हो गए और बड़ी हजीमत हुई उन्हें। उसके बाद अब एक 10 मई को 4:30 बजे से शाम को एक सीज़ फायर दोनों मालिक के दरमियान शुरू हुई और वो सीज़ फायर जो मुआहदा था वो 12 बजे तक था, सोमवार की यानी 12 मई की दोपहर तक, नून तक था, और उसके बाद ये ख़त्म हो जाना था और अब वो ख़त्म हो गया है वक्त। और अब देखना है कि कब दोनों ममालिक के DGMOs यानी डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशन, जो दोनों ममालिक की अफवाज के माबैन, मिलिट्रीज़ के माबैन एक हॉटलाइन राब्ता होता है और वो बहुत अहम तरीन होता है। और ये राब्ता 10 मई को कई माह के बाद या कई साल के बाद दोनों मालिक के दरमियान बहाल हुआ था, और वो भी उस सूरत में कि जब भारत की जानिब से दरख्वास्त की गई थी पाकिस्तानी हमलों के बाद के खुदारा अब अपनी तोपों के रुख हमसे मोड़ दें, रोक दें ये बारूद फेंकना। और उसके बाद पाकिस्तान की अमेरिका की जो मीडिएशन थी और सऊदी अरब और दीगर ममालिक का पाकिस्तान से अपील थी, उसके बाद पाकिस्तान ने सीज़ फायर माहदे के ऊपर रजामंदी ज़ाहिर कर दी थी। और वो सीज़ फायर माहदा जो था तकरीबन 44 घंटों का था, जो कि वो ख़त्म हो चुका है। और अब DGMOs आपस में राब्ता करेंगे। सीज़ फायर का मुआहदा उस वक्त ऐलान हुआ था जब अमेरिकन प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप ने अपने ट्रुथ जो सोशल मीडिया अकाउंट है उनका, उन्होंने उसके ऊपर अनाउंस किया कि कॉन्ग्रेचुलेशन दी थी उन्होंने दोनों मालिक के वज़ीर आज़म को और उनकी विजडम को और उनकी जो फ़हम व फरासत को सराहा था कि दोनों ममालिक की फ़हम व फरासत की वजह से वो सीज़ फायर माहदे के ऊपर राज़ी हुए, जिसके बाद जो मिलियंस ऑफ पीपल हैं दोनों ममालिक के, साउथ एशिया के, वो एक बहुत बड़ी जंग से बच गए हैं। और सदर ट्रंप की ही ट्वीट के मुताबिक दोनों ममालिक के DGMOs जो हैं वो आज 12 मई को किसी भी वक्त आपस में राब्ता करके डिसाइड करेंगे कि जो टेम्पररी ट्रूस है, टेम्पररी सीज़ फायर है, जंगबंदी है, तो क्या ये मुस्तकिल होगी। और उम्मीद ये जाहिर की जा रही है कि ये आलमी मीडिया की जानिब से भी, राइटर और AFP दीगर जो न्यूज़ एजेंसीज़ हैं वो ख़बरें दे रही हैं कि दोनों ममालिक इस चीज़ के ऊपर राज़ी हैं कि इसे मुस्तकिल किया जाए और बाकी जो आपस की बातचीत है उसे आगे बढ़ाया जाए। तो लिहाजा बड़ी डेवलपमेंट यही है कि दोनों ममालिक के इस जो सीज़ फायर था इसके ऊपर बरकरार रहे हैं, ताहम भारत की जानिब से काफ़ी मरतबा सीज़ फायर माहदे की खिलाफ वर्जी की गई है, जिसका पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस ने भरपूर जवाब दिया है। और दूसरी बात यह है कि भारत ने भी पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ामात आयद किए हैं, मगर पाकिस्तान ने मुस्तरद कर चुका है। हालांकि भारत ये कहता आया है, उनके सेक्रेटरी खारजा जो हैं विक्रम मिश्री, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी थी प्रेस ब्रीफिंग के दौरान कि पाकिस्तान की दरख्वास्त के ऊपर ये सीज़ फायर मुआहदा हुआ है। और हालांकि बहुत झूठ है, बहुत ज़्यादा वहाँ पर प्रोपेगेंडा है, फेक न्यूज़ है, डिसइंफॉर्मेशन है। और DGISPR ने गुज़िश्ता रात अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये वाज़ेह कर दिया है कि पाकिस्तान ने भारत की दरख्वास्त के ऊपर सीज़ फायर मुआहदा किया है। और वो उसी वक्त था जब पाकिस्तान ने जो बुनियान मरसूस जो ऑपरेशन था वो शुरू किया था, और उनके 26 लोकेशंस, उनकी एयरफील्ड्स, उनकी जो SU-400 बैटरी के ज़ख़ीरे और उनके पठानकोट, राजौरी, दीगर जो उनके थे असले के ज़ख़ीरे, उन्हें तबाह बर्बाद कर दिया था और उनके जो एयर बेसिस को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया था। उसके बाद जो हमारे J-17 थंडर ने वहाँ पर थंडर गिराए, उसकी वजह से वो काफ़ी परेशान हो गए और बहुत हल्का ले रहे थे। उसके बाद ये चीज़ें सीज़ फायर की हुई और आज इसके ऊपर मज़ीद बातचीत की जाएगी। और थर्ड वेन्यू कौन सा होगा उसके ऊपर भी गुफ्तगू की जाएगी कि दोनों ममालिक कौन सी जगह पर कश्मीर समेत दीगर इश्यूज़ के ऊपर बात करेंगे। अभी हमने थोड़ी देर पहले बात की फ़ेक न्यूज़ की।
ایک اور کہانی بھارت کی ہم آپ کو سنائیں کہ بہت ایک سب کو پتہ ہے کہ ڈس انفو لیب پکڑی گئی ہے، یورپی یونین کے جو ڈس انفو لیب تھی اس کا جو انکشاف ہوا تھا کچھ سالوں پہلے، اور اب وہ چیز رکی نہیں، چلتی آ رہی ہے۔ اور اگر ہم نے دیکھیں تو 7 مئی سے لے کر اب تک اس تمام تر کشیدگی میں بھارت میں ڈس انفارمیشن پھیلائی، فیک نیوز پھیلائی، اے آئی کا بھرپور استعمال کیا اور پاکستان کو بہت زیادہ نقصان پہنچایا، مگر پاکستان نے بھی ان کو منہ توڑ جواب دیا، ان کے اوپر سائبر اٹیک کر کے، اور ان کی 70% سے جو زیادہ گریڈ اسٹیشن تھے انہیں خاموش کر دیا، اندھیرا چھا گیا بھارت میں۔ اس کے علاوہ ان کے اوپر جو سائبر اٹیک کیے گئے، اہم ویب سائٹس کے اوپر ڈیٹا ان کا جو جنگی لیا گیا۔ ڈس انفارمیشن اور فیک نیوز کے حوالے سے اب ہم بات کر رہے تھے، تو اس حوالے سے سب سے اہم ترین بات یہ ہے کہ مولانا مسعود اظہر، جیش محمد، جو کہ بھارت کے لیے خوف کا اور خطرے کا نشان ہے، ان کے بھائی کو اس جو 7 مئی کے حملے ہوئے تھے احمد پور شرقیہ بہاولپور میں، اس میں مار ڈالا، اور اس کی جو ایک امریکی نشریاتی ادارے میں بھارت کے ڈی جی، ان کے جو ہائی کمشنر ہیں، انہوں نے ایک بیان دیا وہاں پر پیش ہو کے انٹرویو میں، اور تصاویر دکھائیں کہ مولانا مسعود اظہر کے بھائی مولانا عبدالرؤوف ہے، انہیں جو پاکستان کے اوپر حملے کیے ہیں بھارت نے، اس میں وہ مارا گیا ہے، اور اس میں وہ ہم تو شہید کہیں گے، وہ شہید ہو گئے ہیں، اور ان کا نماز جنازہ پڑھایا جا رہا ہے، اور پاکستان کے سینئر ملٹری آفیشلز اس میں شریک ہیں۔ اتنی ڈس انفارمیشن پھیلائی جاتی ہے کہ لوگ اس جھوٹ کے اوپر یقین کرنے لگتے ہیں، مگر پاکستان کے ڈی جی ISPR نے گزشتہ روز انہیں بہت شدید جواب دیتے ہوئے یہ کہہ دیا ہے کہ یہ غلط ہے، اور جو مولانا مسعود اظہر کے بھائی ہیں عبدالرؤوف، انہوں نے ایک ویڈیو بیان بھی دیا ہے، اور یہ کہہ رہے میں جیتا جاگتا ہوں، اس وقت زندہ ہوں، میں وہاں پر موجود نہیں تھا، اور جھوٹ کہہ رہا ہے بھارت، اور نہ ہی میں کسی دہشت گردی میں ملوث ہوں، میرا ایک سیاسی جماعت سے تعلق ہے، میں پڑھا لکھا ہوں، یونیورسٹی سے پڑھا ہوا ہوں، اور اس کے علاوہ جو نقصانات کے حوالے سے بھارت کہہ رہا ہے وہ جھوٹ کہہ رہا ہے، اور جو بھارتی ہائی کمشنر ہیں UK میں، وہ جھوٹی تصویر دکھا کر پاکستانی فوج کو، پاکستانی سیاستدانوں کو اور پاکستان کو بدنام کر رہے ہیں، اور یہ درست نہیں ہے۔ اور اس میں تصویر میں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستانی سینئر ملٹری آفیشل عبدالرؤوف کے جنازے میں شریک ہیں، اور ان کا کافن بتایا گیا، اور یہ ساری چیزیں جھوٹ تھیں، AI جنریٹڈ تھیں۔ اس کے علاوہ ایک AI جنریٹڈ دوسری بات بھی آپ کو بتاؤں کہ ڈی جی ISPR کے بیان کو توڑ مروڑ کر پیش کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو امریکن پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ ہیں، ان کی بھی AI جنریٹڈ ویڈیوز دی گئی ہیں پاکستان کے حوالے سے، کہ پاکستان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ کیپ اٹ اپ، انڈیا کے اوپر حملے کرو، ہم تمہارے ساتھ ہیں۔ تو اس قسم کی غلط ڈس انفارمیشن پھیلائی جاتی تھی، اور وہ انڈین میڈیا اٹھا رہا ہے، جو کہ اسے اب جو یہ تمام چیزیں میں نہیں کہہ رہا، ڈی جی ISPR نہیں کہہ رہے، یہ ایک جرمنی کا ایک نشریاتی ادارہ ہے DW، انہوں نے ایک فیکٹ چیک کیا ہے، جس کے بعد یہ چیز کی وضاحت ہوئی ہے کہ بھارت کتنا جھوٹ بولتا ہے، ان کا میڈیا کتنا جھوٹ اور بکواس کرتا ہے، اور کتنی سراسیمگی پھیلاتا ہے اور کشیدگی پھیلاتا ہے۔ اور اب پاکستان کے 10 مئی کے حملوں کے بعد میڈیا خاموش ہے، اور اپنا ہی میڈیا، اپنے ہی سیاستدان، اپنے ہی اینالسٹ، اپنے ہی ان کے افسران مودی حکومت کی ایسی کی تیسی پھیر رہے ہیں، اور ان کے اوپر اب لان تان کر رہے ہیں کہ آپ سے رافیل گرا، آپ نے کچھ نہیں کیا، آپ نے کیا کیا، جھوٹ بولا جا رہا ہے۔ انڈین ملٹری کے جو آفیشلز گزشتہ روز پریس کانفرنس کے دوران انہوں نے مانا کہ پاکستان نے ہمارے جہاز گرائے ہیں، اور وہ اتنا سمول ہے کہ میڈیا کے سامنے وہ بھاگ گئے، اور یہ فیکٹ چیک انہوں نے کیا ہے۔ ایک جو فیکٹ چیک DW کی دوسری بھی چیز سامنے ہے سب سے بڑی، اس کے بعد میں اپنی ویڈیو تقریباً ختم کرنا ہوں۔ سیالکوٹ کے اوپر جو حملے کیے گئے تھے، اور یہ بتایا گیا تھا کہ سیالکوٹ کی ایئر بیس کو تباہ و برباد کر دیا گیا ہے، حالانکہ جو DW کے فیکٹ چیک میں یہ چیز واضح کی گئی ہے کہ جو انڈیا سیالکوٹ کی ویڈیو آن ایئر کر کے پروپیگنڈا کر رہا ہے اور ڈس انفارمیشن پھیلا رہا ہے، دراصل وہ ممبئی میں ایک سلنڈر دھماکے کی تھی، جو کہ بہانہ بنا کر سیالکوٹ کا نام لگا کر اسے بتایا جا رہا ہے۔ لہٰذا جو بھی انڈیا کہہ رہا ہے وہ جھوٹ اور بکواس کر رہا ہے، اور جو ہم نہیں کہہ رہے، اب وہ عالمی میڈیا پر انہیں کہا جا رہا ہے، اور عالمی میڈیا کے اوپر اب اس وقت پاکستان فورس کی، ایئر فورس کی سب کی پذیرائی ہو رہی ہے، بیسٹ ایئر فورس قرار دی جا رہی ہے، اور وہاں کی جانب سے جو پاکستان نے جو ان کے جہاز گرائے ہیں، اربوں ڈالر کا جو نقصان ہوا ہے ان کا،
उसकी भी पाकिस्तान की तस्दीक कर रहे हैं, तायीद कर रहे हैं। और अब एक बात वाज़ेह हो गई है कि मसला कश्मीर अब दोबारा उजागर हो गया है, जो 2019 में आर्टिकल 370 के ख़त को एब्रोगेट करके, रिवोक करके ऑटोनमस जो उनका स्टेटस ख़त्म किया गया था कश्मीर का, उसके बाद मसाइल काफ़ी बड़े। और अब प्रेसिडेंट ट्रंप के जो मीडिएशन के बाद कश्मीर के इशू हल कराने के हवाले से उनके बयानात के बाद ये मसला अब दोबारा इंटरनेशनलाइज हो गया है। और अब उम्मीद ये ज़ाहिर की जा रही है कि DG उसके ऊपर गुफ्तगू करेंगे और शाम तक ये चीज़ वाज़ेह हो जाएगी कि एक तो जो सीज़ फायर है वो कितने हद तक जाएगा, और उसके अलावा थर्ड वेन्यू कौन सा होगा जहाँ पर दोनों ममालिक आपस में बातचीत करके इस मसले का हमेशा हल निकालेंगे, क्योंकि यही कोर इशू है दोनों ममालिक के दरमियान डिस्प्यूट का। नवीद सिद्दीकी की इजाज़त है। अस्सलाम।